अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। मशरिकी वस्ता की तारीख में कई जंगें ऐसी गुजरी जिन्होंने खित्ते का जोग्राफिया और सियासत बदल कर रख दी, मगर 2025 और 2026 में ईरान, इजराइल और अमरीका के दरमियान होने वाला तसादुम अपनी नौयत, वसअत और आलमी असरात के एतबार से मुनफरिद साबित हुआ। ये सिर्फ मिसाइल्स और बम्बार तैयारों की जंग नहीं, बल्कि मईशत, सिफारतकारी, जौहरी प्रोग्राम और आलमी ताकतों के असर रसूख की जंग थी। ईरान अमरीका मुआहदे ने ताकत का तवाज़ुन कुछ यूं बदला है कि दुनिया मल्टी पोलर वर्ल्ड ऑर्डर के रास्ते पर चल पड़ी। ईरान ने कमजोर हरीफ होने के बावजूद एक सुपर पावर के सामने पसपाई के बजाय बराता पर मुआहदा किया। 14 नुकात पर नजर डाली जाए तो मफाहमती यादाश्त के तहत दोनों ममालिक और उनके इत्तेहादी लेबनान समेत तमाम महाजों पर फौरी और मुस्तकिल जंग बंदी करेंगे। अमरीका, अक़वाम मुत्तहिदा और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी तमाम यकतरफा बुनियादी और सानवी पाबंदियाँ मुत्तफ़िका शेड्यूल के तहत ख़त्म कर देंगी और ईरान के मुंजमद अरबों डॉलर्स के असासे बहाल किए जाएंगे। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं करेगा और अगले 60 दिनों में यूरेनियम इनरिचमेंट के तकनीकी मामला तय किए जाएंगे। ईरान आबनाए हुर्मुज़ को बगैर किसी फीस या रुकावट के बैनुल-अक़वामी तिजारती जहाज़ों के लिए मुकम्मल तौर पर खोल देगा। ईरान की इक़्तिसादी तरक्की और बहाली के लिए खित्ते के ममालिक के ताउन से 300 अरब डॉलर्स के फंड्स का जायज़ा लिया जाएगा। हतमी मुआहदे की तौसीक अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदाद के जरिए की जाएगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का मुआहदे पर दस्तखत के बाद कहना था कि हमने ईरान के पैसे दबाए हुए थे जो अब हम वापस करने जा रहे हैं। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर कौन डॉलर्स में इन्वेस्टमेंट करेगा? जंग के आगाज से कबल आबनाए हुर्मुज़ खुली हुई थी। ईरान 47 साल से माशी पाबंदियों की जद में था और ईरानी हुकूमत अवाम में नहायत गैर मकबूल हो चुकी थी। आज सूरत हाल ये है कि ईरानी हुकूमत को अवामी हिमायत हासिल हो गई है। माशी पाबंदियाँ ख़त्म और मुंजमद असासे बहाल किए जा रहे हैं। अमरीका जो 72 घंटे में ईरान से मुकम्मल सरेंडर और रजीम की तब्दीली चाहता था, अपने खुद साख्ता मुतालबे कि ईरान जौहरी सलाहियत हासिल नहीं करेगा के बदले मुज़ाकरात की मेज़ पर ईरान को वो सब कुछ देगा जिसका वो दहाइयों से मुतलाशी था। ईरान के चीफ निगोशिएटर और ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालीबाफ साहब का अमेरिका के साथ मुआहदे पर कहना था कि हम जो कुछ फौजी कार्रवाई से हासिल करना चाहते थे उससे कई गुना ज़्यादा हमने मुज़ाकरात के जरिए हासिल किया। इसका कोई मवाजना नहीं। जंग में अमरीका के माशी नुकसानात पर नजर डाली जाए तो अमरीकी महकमा दिफा ने कांग्रेस को ब्रीफिंग देते हुए बताया था कि जंग के इब्तदाई 6 दिनों में ही अखराजात 11.3 अरब डॉलर तक पहुंच गए थे। सिर्फ पहले 2 दिनों में 5.6 अरब डॉलर के हथियार और गोला बारूद इस्तेमाल हुए। बाद सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज और दीगर इदारों की तखमीनों के मुताबिक 12वें दिन तक ये लागत 16.5 अरब डॉलर तक जा पहुंची थी। जंग के इब्तदाई मरहले के बाद रोजाना औसतन 1 अरब डॉलर तक खर्च हो रहे थे। अगर इस रफ्तार को 110 रोज़ा तनाज़े पर लागू किया जाए तो बराह रास्त जंगी अखराजात 100 अरब डॉलर से तजावुज़ कर सकते हैं। मसला सिर्फ बराह रास्त जंगी खर्च नहीं बल्कि कई बरस तक जारी रहने वाले असल अखराजात हैं। जख्मी फौजियों के इलाज, साबिक फौजियों की पेंशन, तबाहशुदा हथियारों की जगह नए हथियारों की खरीदारी, इलाकाई अड्डों की बहाली और कर्ज लेकर जंग लड़ने की सूरत में सूद की अदायगियाँ मजमूई लागत को कई गुना बढ़ा देती है। बाज़ माहिरीन का अंदाजा है कि अगर इन तमाम अवामिल को शामिल किया जाए तो ईरान जंग की मजमूई कीमत आने वाले बरसों में 1 खरब डॉलर तक पहुंच सकती है। ताहम अमरीका के दाएं बाजू के सियासतदान अब भी जंग की बातें करने से बाहर। अमरीकी वजीर दिफा का कहना है कि ईरान के बहरी महासरे के खात्मे पर तिजारती सरगर्मियां मामूल के मुताबिक हो जाएंगी, लेकिन अगर ईरान ने मुआहदे पर अमल ना किया तो हम दोबारा मुहासरा करने की पूरी सलाहियत रखते हैं। दाखिली सियासत में बजट पास करवाना तमाम सियासी जमातों और खुसूसन पीटीआई के लिए इम्तिहान बना हुआ है। वफाक और 3 सूबों ने तो बजट पेश कर दिया है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के बजट पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तरफ से मुतज़ाद बयानात सामने आ रहे हैं। पहले बजट को साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात के साथ मशरूत किया गया। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब मंजर आम पर आए और उन्होंने कहा कि आइन का आर्टिकल 125 इजाज़त देता है कि 3 माह पेश किया जा सकता है। आइन का आर्टिकल 125 इजाज़त देता है कि आप 3 माह की एक स्टेटमेंट जो है, बजट स्टेटमेंट जो है वो असेंबली से उसको आप अप्रूव करा दें। और जो तकाजा किया जा रहा है सूबे से कि वो अपने हिस्से की रकूम जो है वो वफाक को वापस लौटाए, इस हवाले से कोई फैसला नहीं होगा जब तक खान साहब की हिदायत नहीं आती। जो सूबे का हक है वो सूबे के पास रहेगा जब तक कि खान साहब का मशवरा और उनकी हिदायत इस हवाले से ना आ जाए। फिर आज़ाद सेनेटर फैसल वाउडा साहब ने गुज़िश्ता रोज़ एक टीवी प्रोग्राम में खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर इत्तलात शफी जान साहब को मशवरा दिया कि आप बजट पास करें, इमरान खान साहब से मुलाकात करवाने के लिए मैं आपके साथ खड़ा हूँगा। मेरी हाथ जोड़ गुजारिश है, आपको खान का ख्याल है, आपको ये रहा बजट, मेरा सूबा सफर नहीं करेगा और आओ और कहो कि भाई ये मेरी चीज़ है, मुझे मिलना है खान से, मेरा राइट है, हम सियासत नहीं करते। तो बजट पास करें,
आपकी मुलाकात होगी। हम सब तो पढ़ना भी पड़ेगा तो पढ़ जाएंगे यार। लिखे तू करने वाला बन, हम साथ खड़े होंगे। नहीं हुई तो आप बोलना, ठीक है? रास्ता निकालें। बादशाह शफी जान साहब का कहना था कि जुमे को 1 साल का बजट पेश करेंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब की ख्वाहिश थी कि 3 माह का बजट पेश किया जाए, ताहम कानूनी पेचीदगियों के बायस अब 1 साल का बजट पेश किया जाएगा। जुम्मे को पेश हम करने जा रहे हैं। पार्टी ने ये फैसला कर लिया, पॉलिटिकल कमेटी ने ये फैसला कर लिया है। आफरीदी साहब की ख्वाहिश ये थी कि 3 महीने अगर मुलाकात नहीं होती तो 3 महीने का बजट पेश किया जाए, लेकिन कानूनी पेचीदगियां बीच में आ रही थी और फिर पार्टी ने ये फैसला किया है कि हम पूरे साल का बजट पेश कर दिया जाए। सेनेटर मशाल यूसुफजई भी इस मुद्दे पर मैदान में आई और उन्होंने बजरिया एक्स पैगाम में कहा कि पार्लिमानी पार्टी में ये फैसला हुआ था कि सूबे के उमूर चलाने के लिए आर्टिकल 125 के तहत बजट लाया जाएगा। बाकी बजट इमरान खान साहब की मुलाकात के बाद पेश होगा। वजीर आला साहब तो 3 महीनों का बजट पेश करना चाहते हैं, लेकिन कानूनी टीम कहती है कि सुकुम है। बताया जाए कि कौन सा कानूनी सुकुम है, क्योंकि पार्टी की कानूनी टीम के मुताबिक ऐसा कोई सुकुम नहीं। लफ्ज़ पार्टी इस्तेमाल करने के बजाय शख्सियत का नाम लिया जाए और बताया जाए कि खान साहब को बाईपास करने की हिम्मत किसकी है। ताहम खैबर पख्तूनख्वा के वजीर मीना खान आफरीदी साहब ने 3 माह या 1 साल के बयानात की तरदीद करते हुए कहा कि बजट के हवाले से अभी कोई फैसला नहीं हुआ। हम चाहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट हमारी दरख्वास्त पर इमरान खान साहब से मुलाकात का फैसला दे। कोई फैसला नहीं हुआ। आज मैंने जैसे कहा, हाई कोर्ट इस्लामाबाद के अंदर जो पिटीशन डाली है मुज़म्मिल असलम साहब और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब, कि हम ये चाहते हैं कि इमरान खान से हमारी मुलाकात कराएं। Asif Durrani Saab, I'm very grateful that he's joining us on the show. He's served as as Pakistan's ambassador to Iran and UAE and also the special representative on Afghanistan. Sir, Assalamu alaikum Durrani Saab. बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया. Thank you for joining us. वालेकुम सलाम अलैकुम। दुरानी साहब, सबसे पहले तो गुफ्तगू का आगाज़ इसी हवाले से कि जो MOU मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से साइन हो गया है और सिफारती लिहाज से ये पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी कामयाबी है। अगरचे अलॉन्ग साइड कतर वॉज ऑल्सो प्लेइंग द रोल ऑफ अ मीडिएटर, बट वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ऐलान करते हैं हाउ सिग्निफिकेंट एंड स्प्लेंडेड विक्ट्री इज़ इट फॉर पाकिस्तान। जी यकीनन ये बहुत बड़ी कामयाबी है। अब अगर आप देखेंगे जो MOU है इसमें 3 सिग्नेचर, प्रेसिडेंट ट्रंप के, प्रेसिडेंट मसूद पेज़ेशकियान के और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ। और पाकिस्तान इज आल्सो ग्रेटफुल टू अदर फ्रेंडली कंट्रीज इंक्लूडिंग कतर, ओमान और इसके अलावा सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, तुर्की कि वो इस जो है गुफ्तगू में और इस पूरे एफर्ट्स में शामिल रहे। ये एक ग्रुप एफर्ट थी जिसमें पाकिस्तान को रीजनल सपोर्ट हासिल थी, चाइना और रशिया की सपोर्ट हासिल थी। तो आप ये कह सकते हैं कि बहरहाल पाकिस्तान चूंकि ईरान का डायरेक्ट नेबर है, 920 किलोमीटर उसका बॉर्डर है और पाकिस्तान मुतासर हुआ है, जबकि पाकिस्तान जंग का हिस्सा नहीं था। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने इस एहसास जिम्मेदारी के साथ कि हम भी मुतासर हो रहे हैं, बाकी खिता भी मुतासर हो रहा है, तो ये एक जो है इनिशिएटिव लिया और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कामयाबी हुई है, क्योंकि अल्टीमेट जो फतह है इसमें वो पीस की है। पीस होगा तो बात आगे बढ़ेगी। आपने ये MOU देखा है, इसके अंदर एक इंटेंट है कि आपने वॉर हमेशा के लिए बंद कर देनी है, दोस्त धमकी नहीं देनी है आपने, और उसके बाद आपने जो है एक 60 डेज का विंडो जो है वो उन इश्यूज पे है, खुसूसन न्यूक्लियर पे, जिसमें और उसके ईरान के असासों पे, उनकी अनफ्रीज होने पे और सैंक्शंस पे, और उसके साथ ही साथ मुझे यकीन है कि जो UN सिक्योरिटी काउंसिल के लिए जो रेजोल्यूशन तैयार होगी वो भी नेगोशिएट होगा। यहाँ पे इनिशियल ड्राफ्ट यहीं से बनेगा, बाद में वो UN सिक्योरिटी काउंसिल में पेश होगा। तो ये जो 60 डे का विंडो है ये परफॉर्मेंस बेस्ड उस आप समझें पार्लेज होंगे या डिस्कशंस होंगी, जिसकी बुनियाद पर और बाज़ टेक्निकल इश्यूज हैं जैसे न्यूक्लियर से रिलेटेड, उसमें IAEA के इनपुट्स लाजमी होंगे। इसी तरह ये जो एसेट्स हैं उसमें जो हैं मुख्तलिफ ममालिक हैं उनके इनपुट्स होंगे, क्योंकि ये एसेट्स बिखरे पड़े हैं, ये सारे अमेरिका के पास नहीं हैं, इसमें तकरीबन 7 से ज़्यादा ममालिक हैं और वहाँ पे ये एसेट्स हैं। और ये तमाम चीज़ें ऐसी आप UN रिलेटेड सैंक्शंस हैं,
وہ ڈسکس ہونی ہے، تو اس کا وہ ظاہر ہے یو این سیکورٹی کونسل کے ممبرس کے ساتھ ہوگا، تو وہ ہے. لیکن بیسک انٹینٹ یہ ہے کہ نمبر 1 وار ختم. دوسرا یہ ہے کہ وار جو ہے اس میں لیبنان جو ہے وہ بھی شامل ہے. اسرائیل یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ لیبنان اس کو علیحدہ ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا. تو ایم او یو میں اس میں بڑے واضح طور پہ یہ ہے. اور ایران نے اس معاملے میں جو ہے پٹ اٹس فٹ ڈاؤن کہ اگر لیبنان جو ہے وہ اس کا حصہ ہوگا امن کا، تو یہ ہے. تو یہ اس نے اسرائیل نے بڑی کوشش کی، لیکن وہ اس میں اس کو کامیابی نہیں ہوئی، اگرچہ وہ وائلیشنز کرے گا. اور یہ وائلیشن جو ہے وہ امریکہ کو بھی اب اس کو پسندیدگی کی نظر سے نہیں دیکھ رہا، کیونکہ اس سے امریکہ کے لیے امبیرسمنٹ ہوگی. اگر آپ یہ ایم اے او کی وائلیشنز ہے تو وہ وائلیشنز میں اسرائیل کا کردار ہوگا، امریکہ کے لیے embarrassment. So the two spoilers, Israel and Iran, would be actively playing their role. But Durai صاحب، جس طرح آپ بھی ٹائم اینڈ اگین یہ مینشن کرتے آئے کہ ڈیکیڈز آف اینیموسٹی اور جو ایک مسٹرسٹ تھا ایران اور امریکہ کے درمیان، وہ پاکستان نے اس کا ایک انیشل سٹیج جو ہے وہ سیٹ ضرور کیا، اور پھر یہ کامیابی ہم نے ہماری ہی کاوشوں کی وجہ سے حاصل ہوئی. لیکن آپ نے ٹائم اینڈ اگین یہ بھی ضرور مینشن کیا کہ جو امریکہ کی طرف سے جو مطالبات تھے جس میں ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو ہالٹ کر دینا وداؤٹ فل سینکشنز ریلیف، وہ ان ریئلسٹک تھے. سو یہ جو ایم او یو اور جس کی 14 نکات اور آپ بھی جس کا حوالہ دے رہے ہیں، وہ آپ کے خیال میں جو کور امبیلنس تھا اس کو ایڈریس کرتا ہے؟ میرے خیال میں یہ جے سی پی او سے زیادہ ایڈریس کرتا ہے، کیونکہ جے سی پی او میں امریکہ نے کمٹ کیا تھا سیکنڈری سینکشنز کو ریموو کرنے کا. پرائمری سینکشنز جو امریکہ ریلیٹڈ سینکشنز تھی ایران پہ وہ برقرار تھی، اور امریکہ کی جو اینٹیٹیز اور پرسنالٹیز ور فاربڈن ٹو ڈو بزنس ود ایران، جبکہ نان امریکن اینٹیٹیز جو ہے دے کوڈ ڈو بزنس، جیسے یورپ وغیرہ دوسرے تیسرے. یہ جو ہے یہ تو امریکہ کی بھی بات کر رہا ہے، اور اس میں اگرچہ امریکہ کے پیسے خرچ نہیں ہوں گے، جیسے $300 بلین کا جو فنڈ کی بات ہو رہی ہے فار ریکنسٹرکشن تعمیر نو کے لیے آف انفراسٹرکچر ان ایران، وہ اس میں لیکن امریکہ کی سپورٹ حاصل ہوگی. تو اصل چیز سپورٹ تھی، کیونکہ یہ جو امریکہ نے ان کے اکاؤنٹ فریز کیے تھے، تو وہ امریکہ میں تو ہارڈلی $2 بلین وقت کے اکاؤنٹس تھے سیٹس تھے، باقی جو ہے وہ تو سارے باقی دنیا میں ہیں. سو یعنی کہ درائی صاحب $300 بلین جو ڈیولپمنٹ کے لیے ان کو بتائے جا رہے ہیں، وہ حاصل کرنے کے لیے ایران کو امریکہ کی وش لسٹ جو ہے وہ پوری کرنی ہوگی. بات یہ ہے کہ $300 بلین ایک دم سے تو نہیں آ جائیں گی، وہ تو ظاہر ہے ایک یعنی ملٹی ایئر پلان ہوگا، اور ادروائز بھی 5 سے 10 سال کا پیریڈ کی بات ہو رہی ہے ریکنسٹرکشن کے لیے. اس کے لیے علیحدہ سے میٹنگز ہوں گی، اس کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ ڈیٹیل ہوں گی. ایران جو ہے وہ اپنے پروجیکٹ سامنے لے کے آئے گا تو اس پہ بات ہوگی. پھر یہ ہے کہ اس کی ادائیگی کیسے ہوگی، یا اس کے جو ہے اس میں گریس کتنا دیا جائے گا. یہ تمام جو ہے سینکڑوں اس میں باتیں ہیں جو نیٹی گریٹیز ہیں وہ باتیں. لیکن اصل میں اس وقت اس ایگریمنٹ کی جو اہمیت ہے اس ایم او یو کی، جو کہ الٹیمیٹلی ول ٹرن انٹو این ایگریمنٹ آفٹر 60 days، یا اگر کوئی ایکسٹینشن ہو جائے تو وہ اور دن بھی لگ سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم سنس ریولوشن ان ایران 47 سال پہلے، یہ پہلی دفعہ ایک سیریس ایفرٹ ہوئی ہے ٹو نارملائز ریلیشنز ان اے سینس کہ یہ آپ اس پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے. اس سے پہلے سینکشنز ہی تھی، فرام ڈے ون ایران پہ سینکشنز، اور وہ بڑھتی ہی جا رہی ہیں ہر پروجیکٹ کے ساتھ. 96 کا ڈیماٹولا ہے، اس میں انہوں نے کہا $10 ملین سے بڑا جو ہے وہ آپ کوئی انویسٹمنٹ ایران کے انرجی سیکٹر میں نہیں کر سکتے. نتیجہ کیا نکلا؟ تقریباً اب ایران کا اوپیک کا کوٹا ہے 4 ملین بیرلز پر ڈے، لیکن اس کی اپنی کیپیسٹی 2 ملین سے اوپر نہیں ہے، کیونکہ اس کے پاس جو ہے ان کے جو ہے جو ویلز ہیں ان کو رینوویشن چاہیے، وہ ٹیکنالوجی ہے نہیں، زیادہ تر امریکہ کے پاس ہے، تو وہ یہ پرابلم ایران کو فیس. اس بار درائی صاحب آپ کے خیال میں دونوں سائڈز کو کیا چیزیں اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے؟ اصل چیز تو دیکھیے اس میں وہ جو نیوکلیر فائل ہے اس پہ سیٹسفیکشن وہ تو تھرو IAEA ہو سکے گی، اور ایران اس معاملے میں تو پہلے ہی وہ کافی فارورڈ لوکنگ تھا.
उसने डिक्लेयर कर दिया कि उनका न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ कोई रुझान नहीं है, और JCPOA ने उस हक को माना कि ईरान जो है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है वो हासिल कर सकता है फॉर पीसफुल पर्पसेस, और ये उसका अंडर NPT भी, अंडर आर्टिकल 4 उसका ईरान का हक बनता है। तो ये अमेरिका तो उसको डिनाई नहीं कर सकता, और मेरे ख्याल में अमेरिका अभी भी उसको डिनाई नहीं करेगा। फर्क ये होगा कि ये जो न्यूक्लियर फ्यूल है इसकी प्रोडक्शन वो ईरान को शायद सस्पेंड करना पड़ेगा, वो बाहर की सोर्सेज उसको मुहैया करेंगे। एक्सक्यूज मी। तो ये एक फर्क होगा, वो मेरे ख्याल में JCPOA में तो उस तरह से तो आप नहीं कह सकते, वो तो उसने खुद अपना बना रहा था। ये एक स्टेप फॉरवर्ड मेरा ख्याल है, अभी मुझे इसकी पूरी डिटेल्स का पता नहीं है, या अभी जो फ्यूचर में 60 डेज में डायलॉग होगा वो क्या है कि आया न्यूक्लियर फ्यूल साइकिल जो है वो ईरान अपने मुल्क में ही जारी रखेगा, या वो एनरिच यूरेनियम 3.67% ग्रेड का जो है वो बाहर से लेगा। मसलन रशिया जो है वो इनके बुशहर न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए फ्यूल मुहैया करता है, Right. उसमें ईरान वो फ्यूल नहीं बनाता। तो ये एक चीज आप सामने देखने की। राइट दुरानी साहब, एंड माय लास्ट क्वेश्चन, आई वुड वांट यू टू रिस्पॉन्ड टू दिस एज वेल। आपने 15 जून को ट्वीट करके जब ईरान और US एग्रीमेंट के हवाले से और परमानेंटली मिलिट्री ऑपरेशंस को एंड करने के हवाले से उसको एक सिग्निफिकेंट डिप्लोमेटिक ब्रेक थ्रू करार दिया और आपने वेलकम किया था वो पूरी डेवलपमेंट को, साथ साथ आपने मेंशन किया पाकिस्तान को किस तरह से एक रिकग्निशन जो है पाकिस्तान डिजर्व करता है अपने कंस्ट्रक्टिव और रिस्पॉन्सिबल रोल के हवाले से। आपने लास्ट पैराग्राफ में इंडियन प्राइम मिनिस्टर का जिक्र जरूर किया था और आपने कहा था कि इट वुड बी अ स्टेट्समैन-लाइक जेस्चर फॉर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी टू कंग्रेचुलेट प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब फॉर हिज कंट्रीब्यूशन टू एडवांसिंग डिप्लोमेसी एंड रिड्यूसिंग टेंशंस इन द रीजन। दुनिया इस बात की मोतरफ है और एतराफ कर रही है, एडमिट कर रही है, रिकग्नाइज कर रही है पाकिस्तान के रोल को। प्राइम मिनिस्टर मोदी डिड ट्वीट दुरानी साहब बट ही नेवर मेंशन्ड पाकिस्तान। कितनी बड़ी एम्बैरेसमेंट है भारत के लिए? आपने आपके सवाल में ही जवाब है, और मेरे ख्याल में मोदी साहब आप जाहिर है वो उसमें तंग नजरी का मुजाहरा किया है। माफी चाहता हूँ ये ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन आप देखें पूरी दुनिया ने किया है। अगर नहीं किया तो इजराइल ने, इंडिया ने जो है वो इसको, या UAE ने शायद नहीं किया है, बाकी सारी दुनिया ने किया। बाकी सारी दुनिया ने तारीफ की है। थैंक यू सो मच दुरानी साहब फॉर योर टाइम। प्रोग्राम में इसी के साथ ही वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। और नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जहां पर बड़ी डिविजन्स जो हैं वो खुलकर सामने आ रही हैं और तवातर के साथ काफ़ी अरसे से, जहां पर मंगल के रोज़ का जो अडियाला जेल के बाहर का एहतजाज था उस हवाले से भी काफ़ी एक कन्फ्यूजन पाई जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडरशिप है उनके बयानात में भी, और एक दूसरे के हवाले से बड़ा एक नाला नज़र आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत। लेकिन दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मामला है जहां पर बजट को लेकर क्या फ़ैसला हुआ है उस हवाले से गुफ्तगू होगी। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करें शफी जान साहब, वज़ीर इत्तलात है खैबर पख्तूनख्वा के। सर अस्सलाम वालेकुम शफी जान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। शफी साहब, सबसे पहले तो गुफ्तगू का आगाज़ इसी हवाले से कि खैबर पख्तूनख्वा ने, आपकी हुकूमत ने फिर क्या फ़ैसला किया है? कल के दिन आप लोग बजट पेश करने जा रहे हैं और ये 1 साल का बजट होगा। सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक बजट की बात है तो हम कई दिनों से अपने कानूनी जो हमारे माहिरीन हैं उनसे मशावरत जारी थी। आफरीदी साहब मुसलसल 3 दिन उनके साथ मीटिंग्स करते रहे। आफरीदी साहब की ख्वाहिश थी कि हम एसेंशियल बजट 3 महीने का पेश करें, लेकिन वो कुछ कानूनी पेचीदगियां उसमें आ रही थी, तो फैसला कल ये कर लिया गया है कि कल हम इंशाल्लाह बजट पेश करेंगे, कल 2 बजे, और पूरे 1 साल का ये बजट होगा। और हमें उम्मीद है कि तमाम सूबों से ये बेहतरीन बजट होगा, फेडरल हुकूमत से बजट बेहतर बजट होगा। अच्छा। हम कोई नया टैक्स इसमें नहीं लगाने जा रहे, और इसके साथ साथ काफी सारी चीजें हैं जो कल इंशाल्लाह जब पेश होगा तो सारी कौम के सामने आ जाएगा। हमने कोशिश की कि 3 महीने का बजट पेश किया जाए। आफरीदी साहब की खुद भी ये ज़ाती ख्वाहिश थी, लेकिन जब कानूनी टीम से मशावरत हुई, कुछ बैक टू बैक उनके साथ मीटिंग्स हुई, तो कुछ उसमें कानूनी पेचीदगियां आ रही थी। जहां तक कटौती की बात है तो उस पर हमारी स्टैंडिंग वही है कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती, जो शेयर खैबर पख्तूनख्वा की काटने की ये बात कर रहे हैं, हम उस पे उनके साथ एग्री नहीं है। हम चाहते हैं कि ये बहुत बड़ा फैसला है। CM आफरीदी साहब चाहते हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो और उनसे राय ली जाए इस बारे में, और वो जो भी फैसला करेंगे वो मनमून कबूल होगा। मैं शफी साहब, मैं उस तरफ आऊंगी, लेकिन उससे पहले आपने कहा कि कानूनी टीम से मशावरत हुई थी। आज मशल यूसुफ जई साहिबा ने ट्वीट करके
بہت سارے سوالات ریز کیے ہیں اسی آپ کے فیصلے پر. وہ کہتی ہیں قانونی ٹیم کا حوالہ دیا جا رہا ہے کہ قانونی ٹیم نے مشورہ دیا تھا کہ اس میں بڑے سکم ہیں کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب بطور سیکرٹری جنرل آف پاکستان تحریک انصاف انہوں نے ایک آرٹیکل 125 کا 125 کا حوالہ دیا تھا کہ جو کہ اجازت دیتا ہے کہ 3 ماہ کا بجٹ پیش کر دیا جائے, اور ایک پریشر آپ لوگ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے کہ 30 جون تک اگر عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی دی جاتی تو پھر ایسے میں 3 ماہ کا بجٹ پیش کیا جائے گا. لیکن پھر ڈیسائیڈ ہو گیا کہ آپ لوگ 1 سال کا, اور ابھی آپ نے بھی جس طرح سے کہا یہ قانونی ٹیم, وہ سوال اٹھا رہی ہے مشعل یوسفزئی صاحبہ کہ کون سی قانونی ٹیم تھی یہ؟ دیکھیے پہلی بات یہ ہے کہ قانونی ماہرین جو ہے وہ پارٹی کے اندر بھی موجود ہیں اور باہر کے لوگوں سے بھی رابطہ کیا گیا. اب ایک ایک کا نام بتانا تو میں مناسب نہیں سمجھتا. بات بڑی واضح ہے, اگر 125 کی یہ بات کر رہے ہیں تو پھر 123 اور 124 بھی پڑھنا چاہیے, یا صرف آپ 125 پڑھ کے اپنا فیصلہ تو نہیں دے سکتے. وہاں پہ جو آرٹیکل 122 ہے اور 123 یا 124 ہے وہ بھی پڑھنا چاہیے. بات بڑی واضح ہے کہ پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کیونکہ سی ایم صاحب کی ذاتی خواہش 3 مہینوں کی بجٹ پیش کرنے کی تھی, لیکن پھر جب قانونی پیچیدگیاں اس میں بیچ میں آئی تو پھر یہ پارٹی نے فیصلہ کیا, پولیٹیکل کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا, ان سے بھی مشاورت ہوئی, ہر بندے سے پارٹی کے اندر مشورہ ہوا. بات بڑی واضح ہے کیونکہ مشعل یوسفزئی صاحبہ کہہ رہی تھی کہ کوئی پولیٹیکل کمیٹی کی مشاورت میٹنگ نہیں ہوئی اس معاملے کے حوالے سے. انہوں نے کہا کوئی پارلیمنٹری پارٹی کی اجلاس میں کوئی یہ ڈیسیشن نہیں لیا گیا. قیادت کا جو ہے وہ نام بتایا جائے کہ کس نے یہ مشورہ دیا, اور یہ بھی آپ ضرور کلیریفائی کر دیں کہ یہ سوللی قانونی ٹیم کے بقول آپ کے کہ اگر باہر کے لوگوں سے بھی انپٹ لیا جا رہا تھا اس کے بعد فیصلہ سوللی ڈسکریشن تو سی ایم صاحب کا ہے, تو سی ایم صاحب کا یہ فیصلہ سمجھا جائے؟ نہیں, فیصلہ پارٹی نے لیا ہے, پارٹی کی لیڈرشپ نے لیا ہے. سی ایم صاحب کی تو میں نے شروع میں کہا کہ ان کی ذاتی خواہش تھی کہ 3 مہینوں کا بجٹ پیش کیا جائے. دیکھیں پولیٹیکل کمیٹی میں شاید مشعل صاحبہ تو اس کا حصہ نہیں ہے اور ان کا بیان بھی میں نے نہیں دیکھا. اگر آرٹیکل 125 کی بات ہو رہی ہے تو پھر وہ آرٹیکل 123 اور 124 بھی پڑھنا چاہیے, اس کے بعد ہی اس پہ کوئی کمنٹ کرے. شفیع صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کا فیصلہ ہے, پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ اس میں شامل ہے, یعنی کہ سینٹرل لیڈرشپ بشمول چیئرمین پی ٹی آئی, سیکرٹری جنرل آپ کی پارٹی کے تمام جو ہے کہ آج بیرسٹر گوہر کی آپ مشعل یوسفزئی کو تو کوٹ کر رہی ہیں لیکن آپ بیرسٹر گوہر کو کوٹ نہیں کر رہی. بیرسٹر گوہر کا بیان آج صبح آپ نے دیکھا ہوگا, انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم چاہتے تھے کہ 3 مہینے کا بجٹ پیش کیا جائے لیکن قانونی پیچیدگیوں کے بعد ہم پورے سال کا بجٹ نہیں. پھر میرے نظر سے مینا خان آفریدی صاحب کا بھی بیان گزرا نا, جو کہہ رہے تھے کہ بجٹ کے حوالے سے ابھی کوئی فیصلہ ہی نہیں ہوا اور ہم چاہتے ہیں کہ پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ ہماری درخواست پر ملاقات کا فیصلہ دے. نہیں, وہ تو فیصلہ آ چکا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہماری پٹیشن تھی. کل ہم بجٹ پیش کرنے جا رہے ہیں, کل 2 بجے سیشن بلا لیا گیا ہے, 11 بجے کیبنٹ کی میٹنگ ہے, 1:30 بجے پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہے اور اس کے بعد 2 بجے بجٹ پیش کر دیا جائے گا. بٹ شفیع صاحب یہ مشعل یوسفزئی صاحبہ جو ٹویٹ کر کے سوال اٹھا رہی ہیں اس سے بڑی ایک امبیرسنگ ایک پوزیشن نظر آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی اور بالخصوص کے پی حکومت کی. وہ کہہ رہی ہیں ہم کیوں ہر چیز, آپ سن لیجئے, وہ کہہ رہی ہیں ہم کیوں ہر چیز میں اچھے بچے بنے ہوئے ہیں, ہر چیز پہ اگری کر جا رہے ہیں. خان صاحب کو بائی پاس جو ہے وہ بائی پاس کرنے کی ہمت کس کی ہے؟ کہ کوئی عمران خان صاحب کو بائی پاس نہیں کر سکتا, کوئی عمران خان صاحب کو مائنس نہیں کر سکتا. عمران خان صاحب کی یہاں پہ حکومت ہے, ہم سب عمران خان صاحب کی مرہون منت ہے. مشعل صاحبہ اگر آج سینیٹر ہے تو عمران خان کی مرہون منت ہے. میں آج اگر ایم پی اے ہوں, اس کے بعد وزیر ہوں تو عمران خان صاحب کی مرہون منت ہوں. سہیل آفریدی صاحب اگر آج وزیر اعلیٰ اس صوبے کے ہیں تو عمران خان صاحب کی مرہون منت ہے. اللہ تعالیٰ کے بعد عمران خان صاحب کا سہارا ہے سب کے پاس. تو دیکھیں چیزیں ڈسپلن سے چلتی ہے, کل عام اس قسم کے بیانات نہیں دینے چاہیے. آپ نے جس طرح کہا کہ تمام کریڈٹ جو ہے وہ خان صاحب کو جاتا ہے, وہ گزشتہ روز ایک پروگرام میں ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں آپ کو فیصل واوڈا صاحب مشورہ دے رہے تھے کہ آپ جو ہیں وہ بجٹ پاس کریں, وہ پھر ملاقات کروا دیں گے. آپ اس حوالے سے بھی کامنٹ کریں گے, لیکن یہی فیصل واوڈا صاحب میرے پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو, لیڈرشپ کو جو ہے وہ مزے لگے ہوئے ہیں, جو تمام پوزیشنز اس وقت باہر انجوائے کر رہے ہیں, اور اسی وجہ سے وہ چاہتے بھی نہیں ہیں کہ 3 سال سے جو عمران خان صاحب جیل میں ہیں وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان صاحب باہر آئے. دیکھیں میں تو اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کی تو بات نہیں کر سکتا, لیکن میں اپنی حکومت کی یہ بات کروں گا, میں آفریدی صاحب کی یہ بات کروں گا کہ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ عمران خان صاحب باہر نکلے. وہ ہماری لیڈر ہیں, عمران خان صاحب کو اغوا کیا گیا ہے, قید نہیں کیا گیا. نہیں لیکن سر آپ نے پریشر کریٹ کرنا تھا نا شفیع صاحب, قومی اقتصادی کونسل اجلاس میں شرکت کر کے تب بھی بات انہوں نے ریز کی سہیل آفریدی صاحب نے, لیکن باوجود اس کے ملاقات نہیں ہو سکی خان صاحب سے. ملاقات کے لیے آپ لوگ نے پھر پریشر ڈالا کہ جی ہم 3 مہینے کا بجٹ پیش کریں گے, اس سے بھی پھر آپ دستبردار ہو کے 1 سال کا بجٹ پیش کر رہے ہیں, ملاقات پھر بھی نہیں ہو سکی. سو آگے کیا گارنٹی, آپ کو
फैसल वावड़ा साहब की बात पे यकीन है? आपने कहीं फैसल वावड़ा साहब के मशवरे पे तो नहीं अमल कर रहे? आप सुन लें, हमने कोई फैसल वाड़ा साहब के मशवरे पे कोई अमल नहीं किया। ये क्वेश्चन आपको गवर्नमेंट से करना चाहिए कि इस मुल्क में कोई कानून है, इस मुल्क में कोई आईन है, इस मुल्क में कोई अदालत है। क्या आईन के मुताबिक, अदालत के मुताबिक जो फैसला होता है उसकी इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं होती? आप हमसे ये बात तो कर रही हैं, आप गवर्नमेंट से पूछे। आप गवर्नमेंट से पूछे कि इमरान खान साहब से 7 महीनों क्यों आइसोलेशन में डाला हुआ है, इमरान खान साहब को तभी सहूलत क्यों नहीं मिल रही, इमरान खान साहब की मुलाकात क्यों बंद है, इमरान खान साहब की बेटों से बात क्यों नहीं हो रही, बहनों से मुलाकात क्यों नहीं हो रही। ये इस तरह नहीं चल सकता कि आप सारी चीजें हमारे ऊपर मलबा डालने की कोशिश कर रही हैं। आप ये क्वेश्चन गवर्नमेंट से करें। नहीं, मैं मलबा आप पे नहीं, मैं हुकूमत से भी हम सवाल करते हैं, लेकिन हम आप अदालत से भी सवाल करें कि अदालत ने जब एक हुक्मनामा दे दिया है उसकी इम्प्लीमेंटेशन क्यों नहीं हो रही, COC क्यों नहीं लग रहा उस पे, अदालत क्यों इतनी वीक फुटिंग्स पे है। ये 17 सीटों की जो जमात इस वक्त बरसर इक्तिदार है, ये किसके बाजू पे यहाँ पे बैठी हुई है, फैसले कौन कर रहा है, ये सवाल तो आपकी गवर्नमेंट से बनते हैं। सर आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, हम हुकूमत से भी सवाल करते हैं कि क्यों नहीं एग्जीक्यूटिव की जानिब से अमल दरामद किया जा रहा है उन कोर्ट ऑर्डर्स का, लेकिन एक प्रेशर भी तो अपोजिशन की तरफ से क्रिएट होना है, KP हुकूमत की तरफ से भी प्रेशर क्रिएट होना है। अलीमा खान साहिबा टाइम एंड अगेन कहना पड़ता है उनको कि अटक पुल से जो है वो आप आगे बढ़े, आके एक प्रेशर क्रिएट करें। अडियाला जेल के बाहर जो है वो एक बड़ी तादाद में लोग अगर आएंगे, एक साइजेबल तादाद होगी तो फिर उससे एक प्रेशर क्रिएट होगा। कल शेख वकास साहब मेरे प्रोग्राम में कह रहे थे कि जी उन्होंने अपने हल्के से 2 वैन्स भिजवाई और बाकी कोई टर्न अप नहीं। उन्होंने कहा पंजाब से फिर थोड़ी बहुत क़यादत जो है वो नजर आ जाती है, लोग निकल आते हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा से कुछ नहीं नजर आ रहा। देखिए वो एक जिम्मेदार पोजीशन पे बैठे हैं, इस किस्म के बयानात उनको नहीं देने चाहिए। ये जो तफरीक पैदा करने की वो कोशिश कर रहे हैं नहीं करनी चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा की जितने लोग जाते हैं, आपने देखा होगा कि हमेशा तहरीक तो खैबर पख्तूनख्वा से चली है। लेकिन बावजूद उसके नाराज आपके MPs है ना खैबर पख्तूनख्वा के। कोई नाराजगी नहीं है, हम बड़े कंफर्टेबल जोन में हैं। जो लोग मीडिया पे आ चुके हैं 4 से 5 लोग, उनसे भी बात की जाएगी, सुना जाएगा उनको भी। जब हम कल बजट पेश करने जा रहे हैं तो हमारा नंबर सामने आ जाएगा। हम बड़े कंफर्टेबल जोन में हैं। आप कंफर्टेबल जोन पे हैं, आप कह रहे हैं उनसे भी बात करेंगे, यानी कि अभी तक उनसे बात नहीं की है, उनकी भी आज बहरहाल नाराज पार्टी की एक डायरेक्शन आ चुकी है कि जो लोग मीडिया पे आ चुके हैं उनसे कोई बात नहीं होगी। अच्छा। हम डिसिप्लिन के पाबंद लोग हैं, हम डिसिप्लिन को ही फॉलो करते हैं, हम जिम्मेदारान ओहदों पे बैठे हैं, हमें जिम्मेदारी का मुजाहरा करना पड़ेगा। गवर्नमेंट जो है वो एक जिम्मेदार होता है और जिम्मेदारी का मुजाहरा करना भी चाहिए। हमारी कुलीग्स हैं, हमारे लिए मोअज़्ज़िज़ हैं, वो भी इमरान खान साहब के टिकट की वजह से बने हैं और पार्टी के खिलाफ बजट में तो वोट दे ही नहीं सकते। अगर देंगे तो फिर डिस्क्वालिफिकेशन की तरफ बात जाएगी। अच्छा, बट शफी साहब क्या ये जो बजट पेश करने का फैसला, इसमें अलीमा खान साहिबा को ऑन बोर्ड लिया गया है? देखिए अलीमा खानम साहिबा का आपने बयान देखा होगा, उन्होंने आज कोर्ट के बाहर भी इस पे बात की। उन्होंने जो फाटा का हमारा शेयर है उस पे जोर दिया, बिल्कुल हम उस पे जोर देंगे। फाटा का जो हमारा शेयर बनेगा, क्योंकि अब जो NEC में जो हमारा मुकदमा, जो हमारी मौक़िफ़ की जीत हुई है, जो अब अपडेट होगा NFC का शेयर, फिर उस शेयर में जो हमारा हिस्सा बनता है उस पे उन्होंने बड़ी जोर दिया। बिल्कुल हम वही करेंगे जो उन्होंने बताया है। उनका इनिशियल मुतालबा तो ये था कि आप बजट ना पेश करें, एक प्रेशर डालने के लिए। 175 अरब की उन्होंने कटौती की बात की, बिल्कुल हम उस पर स्टैंड कर रहे हैं कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती, हम 175 अरब रुपए जो हमारा शेयर है वो हम इनको काटने नहीं देंगे। और यही बात NEC में सोहेल आफरीदी साहब ने बड़े कैटेगोरिकली वहां पे कहा कि ये चीज इमरान खान साहब की मुलाकात से मशरूत है, इतना बड़ा फैसला हम नहीं ले सकते। हम इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करेंगे, हम वहां पे बैठेंगे, उनसे मशवरा लेंगे, वो जो भी कहेंगे उसी के मुताबिक फैसला किया जाएगा और वो चीज आपके सामने रखी जाएगी। राइट। शफी साहब ये भी ज़रूर बताएं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत और सोहेल आफरीदी साहब, इनके इल्म में ये खबर थी कि गुज़िश्ता हफ्ते इमरान खान साहब को 2 से 3 रोज़ के लिए शिफा आई ट्रस्ट जो है वो रखा गया और फिर वहीं पर बताया जा रहा है कि कम से कम 2 PTI के शख्सियात से उनकी मुलाकात भी करवाई गई है? नहीं, ऐसी कोई बात हमारे इल्म में नहीं है और ना ही इमरान खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल लाया गया। रात के अंधेरे में पिम्स एक बार फिर लाया गया, पिम्स में उनको कुछ इंजेक्शन लगवाए गए जिस पे हमें तहफ़्फ़ुज़ात है। ये हमेशा रात के अंधेरे में उनको पिम्स लाते हैं, पिम्स में रेटिना का स्पेशलिस्ट मौजूद नहीं है और उनको जो खान साहब को जो मसला है वो रेटिना का है। जब एक अस्पताल में उसका स्पेशलिस्ट मौजूद नहीं है तो बड़ी आम जहन की बात है कि अगर अल्लाह ना करे आप बीमार हो या मैं बीमार हूँ, उस मर्ज का जो डॉक्टर है वो किसी हॉस्पिटल में है ही नहीं, तो हम उस हॉस्पिटल में क्यों जाएंगे? तो डे 1 से जो हमारा मुतालबा है कि उनको शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए, अपनी फैमिली की ज़ेर निगरानी ज़ाती डॉक्टर के हमरा
آج بھی ہم وہی مطالبہ کر رہے ہیں، اور ان کی صحت کا جو معاملہ ہے وہ اس پہ فیملی انٹرویئر کرے گی، کیونکہ یہ سیاسی فیصلہ تو ہے نہیں، تو فیملی جو بھی اس پہ ڈیمانڈ کر رہی ہے تحریک انصاف ان کے ساتھ کھڑی ہے. بار بار جیل مینول کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، رات کے اندھیرے میں خان صاحب کو پمز لایا جاتا ہے، وہاں پہ انجیکشن لگوائے جاتے ہیں، کس چیز کے انجیکشن لگوائے جاتے ہیں کسی کو کوئی پتہ نہیں. تو حکومتی جتنی بھی رپورٹس ہیں ہم اس کو مسترد کرتے ہیں، پمز کی جتنی رپورٹس ہیں ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. رائٹ شفیع صاحب، اب الٹیمیٹلی پریشر حکومت پہ کیسے ڈالا جائے گا؟ ایک طرف تو حکومت ہے جس کی گورننس کا عالم یہ ہے کہ عوام جو ہے اس کی چیخیں نکل چکی ہے، دوسری طرف اپوزیشن ہے، اپوزیشن پہ بھی ایک تنقید جو ہے وہ زور پکڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے کہ جہاں پر اپوزیشن اپنا رول نہیں پلے کر پا رہی. آپ نے مشکل حالات کا ذکر کیا، وہ بالکل بات درست ہے، لیکن جو علیمہ خان صاحبہ ایک التجا ان کو بار بار درخواست کرنی پڑی ہے کہ 10,000 بندہ اگر اڈیالہ جیل کے باہر آئے، اور وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب ٹائم اینڈ اگین آئے ضرور ہے، آپ کی وہاں پر قیادت بھی، خیبر پختونخوا کی ریپرزنٹیشن بھی وہاں پر نظر آئی ہے، لیکن 10,000 سے کم بندہ یا نہ ہونے کے برابر بندہ وہ امپیکٹ نہیں کریٹ کر پا رہا. کوئی تحریک، اور کیونکہ پی ٹی آئی کی قیادت سے جب سوال کرو تو وہ گھوم پھر کے سہیل آفریدی صاحب کی طرف جو ہے تمام پوائنٹ کرنے شروع ہو جاتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ہدایت جو ہے وہ سہیل آفریدی صاحب کو ہے کہ تمام سٹریٹ موومنٹ کا چارج ان کو دیا گیا ہے. کوئی مزاحمت کا پلان ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ سٹریٹ موومنٹ کی جو ذمہ داری تھی وہ آفریدی صاحب کو دی گئی تھی، پھر جس طریقے سے انہوں نے سٹریٹ موومنٹ کو اس ذمہ داری کو نبھایا ہے وہ مثالی ہے. پنجاب میں ان کو کرفیو لگانا پڑا ان کے خوف کی وجہ سے، سندھ میں وزیر اعلیٰ سندھ جو تھے وہ ملاقات سے پیچھے ہٹ گئے، پھر بلوچستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جلسے کے لیے وہاں پہ گئے تو 144 لگایا گیا، اور خیبر پختونخوا کی میس موبلائزیشن آپ کے سامنے ہے. تو ہم لیکن اس سے حاصل کیا کیا شفیع صاحب آپ لوگوں نے؟ جی میں اسی پہ آ رہا ہوں. خیبر پختونخوا میں میس موبلائزیشن ہوئی، اور خیبر پختونخوا بالکل کمپلیٹلی تیار ہے، آفریدی صاحب کمپلیٹلی تیار ہے، اختیار اچکزئی صاحب کے پاس ہے، اور عمران خان صاحب نے یہ اختیار ان کو دیا ہے. ہم نے ایک میسج بھی بھجوایا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسلام آباد آئے، ہم لانگ مارچ کریں، آپ کوئی اور لائے عمل دیتے ہیں تو ہم بالکل تیار ہیں. تو وہاں سے میسج یہ آیا کہ آپ اچکزئی صاحب سے کنسلٹ کریں کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے، اور فیصلے کا اختیار اچکزئی صاحب کے پاس ہے. پھر اس ضمن میں آفریدی صاحب کی ملاقات بھی ان سے ہوئی ہے، اور انہیں بڑا کیٹاگوریکلی کہا ہے کہ جی آپ گورننس دے کے، اور جو تحریک کی ذمہ داری ہے وہ میری ہے، اور میں جو بھی فیصلہ کروں گا وہ آپ کے سامنے ہوگا، اور وہ جو بھی فیصلہ کریں گے تحریک انصاف اور آفریدی صاحب ان کو بیک کریں گے. نہیں تو اچکزئی صاحب نے فیصلہ کرنے، اور ان کی طرف سے ابھی تک کوئی رسپانس نہیں دیا جا رہا. دیکھیں، ذمہ داری عمران خان صاحب نے ہی ان کو دی ہے، لیڈر آف اپوزیشن بھی عمران خان صاحب نے ہی ان کو بنایا ہے. تحریک انصاف کے ایم این ایز جو ہیں وہ لائن میں کھڑے ہو کے ان کو ووٹ دیا ہے. تحریک انصاف میں عمران خان صاحب کا فیصلہ آخری فیصلہ ہوتا ہے. اب خان صاحب نے ذمہ داری ان کو دی ہے، وہ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں تحریک انصاف، پوری خیبر پختونخوا کی حکومت، خیبر پختونخوا کی جو تحریک انصاف ہے، آفریدی صاحب ہے، ان کے بیک پہ کھڑے ہوں گے. سر کیونکہ وہ جو ناراض اراکین ہیں، وہ جو ٹی وی شوز پر آئے، مشتاق غنی صاحب نے تو ہمارے پروگرام میں کہا تھا وہ آزادی یا موت والا کنٹینر بھی ہم اس کی تلاش میں ہیں. دیکھیں، آزادی اور موت والا جو کنٹینر تھا جس کی تلاش میں مشتاق غنی صاحب ہیں، تو یہ تلاش جو ہے یہ کیبنٹ کی ایکسپینشن سے پہلے کیوں نہیں یہ کر رہے تھے؟ جب کیبنٹ ایکسپینڈ ہوا اور اس میں مشتاق غنی صاحب کا نام نہیں آیا، اس میں فضل الہی صاحب کا نام نہیں آیا، اس میں باقی جو قاسم شاہ صاحب ہے اس کا نام نہیں آیا، جب ان کے نام نہیں آئے تو ان کو تحریک یاد آ گئی. اگر یہ ایکسپینشن سے پہلے یہ باتیں کرتے تو اس میں زیادہ وزن ہوتا. ہمارے لیے کافی معزز ہیں سب صاحبان، ہم سب سے بات کریں گے، سب ہماری کولیگز ہیں. عمران خان صاحب کے ووٹ کی وجہ سے ہی مشتاق غنی صاحب 3 دفعہ ایم پی اے بنے ہیں، عمران خان صاحب کی وجہ سے ہی فضل الہی صاحب 3 مرتبہ ایم پی اے بنے ہیں، اور عمران خان صاحب کی وجہ سے ہی قاسم شاہ اور میجر صاحب جو ہیں وہ ایم پی ایز بنے ہیں. اگر عمران خان صاحب کا ٹیگ ان سے ہٹا لے، ہم سے ٹیگ ہٹا لے، تو ہم 200-300 ووٹ نہیں لے سکتے. بات بڑی واضح ہے کہ پارٹی عمران خان کی ہے، وہ جو بھی فیصلہ کریں گے اس کو منوان قبول کرنا پڑے گا. اگر کوئی بھی عمران خان، وہ ٹرک ہے کدھر ویسے؟ وہ ٹرک اگر مشتاق غنی صاحب ڈھونڈ رہے ہیں تو وہ ٹرک ادھر ہی ہے، اور جب وہ بھی فیصلہ کیا جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی ڈرائیونگ سیٹ پہ سہیل آفریدی صاحب ہوں گے، اور وہ ٹرک کسی طرف بھی جا سکتا ہے. پھر رائٹ، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ شفیع جان صاحب ہم سے گفتگو کرنے کے لیے. اطلاعات خیبر پختونخوا شفیع جان صاحب اس وقت سے بات کر رہے تھے، جنہوں نے کہا کہ کل کے روز خیبر پختونخوا حکومت 1 سال کے لیے بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے، تمام قانونی نکات کو سامنے رکھتے ہوئے، اور جو قانونی ٹیم نے مشورہ دیا جس کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ باہر سے بھی لوگوں سے گفتگو ہو رہی تھی، ان کا بھی انپٹ شامل کیا گیا، اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت آن بورڈ ہے. یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور جو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے ان کا ایک یہ متفقہ فیصلہ نظر آتا ہے. سو پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، لیٹس سی کیسے سچویشن انفولڈ ہوتی ہے. ہمارے ساتھ رہے.
की सीनियर सियासतदान साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। फवाद साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। फवाद साहब, लाइक आई मेंशन्ड लास्ट ईयर हमने देखा नेशनल डायलॉग कमेटी आपने उसकी तश्कील दी, उसको वो फॉर्म होती हुई दिखाई दी, उसकी बहुत सारे नशिस्त जो है रखी गई, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, और अब 6 से 7 माह तकरीबन उसको बने हुए भी हो गए। आप लोग एफर्ट्स कर रहे हैं, लेकिन वो एफर्ट्स जो है उस पर भी मैं आऊँगी कि कब उसके हमें समरात नज़र आएंगे बाकायदा, क्योंकि आप लोग अपोजिशन से भी गुफ्तगू कर रहे हैं और आप हुकूमती नुमाइंदों से भी मुसलसल आप लोग इन टच हैं। लेकिन ऐसे में जहाँ पर मौजूदा हुकूमत तो कर रही है, हुकूमत तो चल रही है, लेकिन पाकिस्तान या मुल्क नहीं चल पा रहा। ऑपोजिशन को देखें तो ऑपोजिशन जो है वो ऑपोजिशन नहीं कर पा रही। हाउ पेनफुल इज दिस सिचुएशन फॉर यू? कितनी तकलीफ दे है आपके लिए एज अ सीनियर पॉलिटिशियन एंड हु सर्व्ड इन द गवर्नमेंट्स? देखिए, जो पाकिस्तान का जो मसला है ना, वो आपने अपने जो इब्तदाई है उसमें जो आपने बयान किया है ना, वो मसला ये है कि हुकूमत से हुकूमत नहीं हो पा रही और अपोजिशन से अपोजिशन नहीं हो पा रही। ये कोर इशू है इस वक्त जिसमें पाकिस्तान फंसा हुआ है। और अनफॉर्चुनेटली जो लोग हैं वो बिल्कुल इररिलेवेंट हो गए हैं इस वक्त पाकिस्तान की इस सारी पोजीशन में, क्योंकि पार्लियामेंट आई फॉर्म 47 से एक पार्लियामेंट बन गई, डमी पार्लियामेंट बन गई। उससे आप जब ले रहे हैं कोई भी जो लेजिस्लेशन करा रहे हैं वो लोगों को रिप्रेजेंट नहीं कर रही, तो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल वैक्यूम आ रहा है। अच्छा, अब लोगों में और हुकूमत में फासला पहले ही बहुत ज्यादा है। जो मईशत है वो नीचे जा रही है, उसकी वजह से जो फासला है वो और बढ़ गया। और जो ही लोग कोई बात करते हैं हुकूमत के खिलाफ, वो फौरन पॉपुलर हो जाती है, क्योंकि चाहे वो एक कॉलम लिखे जाए, चाहे कोई बंदा वजीर को बात कर ले, चाहे कोई सेनेटर बात कर ले, कोई कुछ कर ले, वो फौरन पॉपुलर हो जाती है। वो इसलिए पॉपुलर हो जाती है कि गवर्नमेंट बहुत ज्यादा अनपॉपुलर है, माशी एक बहुत बड़ा बहरान है। और सिर्फ ये कहना कि बाहर की कामयाबियां हैं, वो जब तक आप उसके इंटरनल उसको ट्रांसलेट नहीं करेंगे, वो कैसे आपको उसका फायदा होगा। लिहाजा और पाकिस्तान जैसा जो डाइवर्स मुल्क है, उसके अंदर तब्दीली के तमाम रास्ते बंद करना भी अक्लमंदी नहीं है, क्योंकि उससे मामला बड़े खराब होते हैं। बट फवाद साहब, इसी हालात को देखते हुए एहसन इकबाल साहब तो वो कह रहे हैं कि हमें 10 साल दिए जाए अगर हमसे तरक्की की उम्मीद आपने रखनी है। देखिए, शहबाज शरीफ साहब ने 12 बजट दिए हैं बतौर चीफ मिनिस्टर और 5 बजट उन्होंने दिए हैं बतौर प्राइम मिनिस्टर। अगर 17 सालों में कोई वो अपना इकोनॉमिक विजन नहीं दे सके, तो मुझे आप बताएं कि वो अगले 5 साल में या 1 साल में या 2 साल में वो क्या करेंगे? जब वो 17 साल में कुछ नहीं कर सके तो अगले 5 साल में क्या करेंगे? सो एहसन इकबाल साहब को वजीर, मुझे तो एक तो सच्ची बात यह है कि मुझे ये भी नहीं समझ आती कि ये वजीर हैं क्यों। क्योंकि जो प्रॉब्लम है वो ये है कि आप जो मिनिस्टर बनते हैं या कोई आप लीडर बनते हैं, तो आप विजन लेते हैं ना, चाहे वो आपका अपना विजन है, उसके मुताबिक आप चलते हैं। आप एक सेकुलर सोसाइटी की तरफ जाना चाहते हैं, आप एक जो है प्रोग्रेसिव सोसाइटी की तरफ जाना चाहते हैं, आप एक रिलीजियस सोसाइटी की तरफ जाना चाहते हैं, कोई विजन हो ना तो फिर आप करें। देखो, अगर खाली प्रोटोकॉल के लिए आपने बनना है तो सच्ची बात है, ये फैमिलीज जो हैं इनके पास तो अपनी गाड़ियां आगे पीछे लगाने के लिए बहुत पैसा है। अपनी गाड़ियां खरीदें, 20 गाड़ियां आगे लगा लें, 20 पीछे लगा लें। अगर यही करना है तो जहाज जो है वो खरीद रहे हैं सरकारी पैसों से, फ्रैंकली वो अपने पैसों से भी अफोर्ड कर सकते हैं। सो आई डोंट नो कि क्या इनकी पावर में सिर्फ यही है कि हुकूमत में नाम वगैरह लिखवाना है। फिर अनफॉर्चुनेटली एस्टैब्लिशमेंट को बेवकूफ बनाने का इनके पास बहुत गुर है। इतनी ये जो हम समझते हैं ना कि एस्टैब्लिशमेंट इन्हें इस्तेमाल कर रही है, अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें, ये एस्टैब्लिशमेंट को इस्तेमाल करते हैं हमेशा और बड़े सस्ता इस्तेमाल कर लेते हैं। उनको पता भी नहीं चलता कि उनके साथ क्या हो रहा है। और अनफॉर्चुनेटली जो पाकिस्तान है वो इस वक्त दोबारा इन्हीं दोनों फैमिलीज जो हैं वो पाकिस्तान को अपने कह लें कि अपने जो पर्सनल एक विशेष के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया हुआ है। एस्टैब्लिशमेंट जो है वो उन्होंने उनको जो है जो भी कर करा के उनको साथ रखा हुआ है। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। पाकिस्तान के अवाम इस सारी क्वैगमायर के अंदर, इस सारी जो आप समझिए कि मंजरनामा है, उसमें पाकिस्तान के अवाम तो माइनस है। तो ये हुकूमत चल रही है और अब देखते हैं कितनी देर चलती है। राइट। और फवाद साहब, आप खुद भी देख रहे हैं, आज भी बिलावल भुट्टो साहब भी, बल्कि आपने ट्वीट भी किया, बिलावल भुट्टो साहब आज पेट्रोलियम लेवी पे भी बड़ा वो शदीद अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करे थे। उन्होंने कहा जी हम लेकर आए थे, लेकिन आपने भी उनसे सवाल किया कि बट इट वाज बिलावल भुट्टो साहब एंड पीपल्स पार्टी दैट वोटेड लॉ टू गिव गवर्नमेंट अनलिमिटेड पावर्स टू इम्पोज
لیوی آن پیٹرولیم. تو یہ کنسسٹنٹ آپ نے سوال کیا کہ کنسسٹنٹ کیوں نہیں ہے کوئی ایشو پہ, سو کیا وجوہات آپ کو نظر آتی ہیں کہ یہ پھر یہ جو تحفظات بجٹ کے حوالے سے جس کا اظہار ٹائم اینڈ اگین پیپلز پارٹی کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, یہ سب ایسی ہے؟ دیکھیے ایک تو جو پرابلم ہے نا نون لیگ کا, پیپلز پارٹی کا, وہ یہ ہے کہ یہ جو اپنی جو پالیٹکس ہے ان کی وہ 90s سے باہر نہیں آتی. سو وہاں پہ کنوینئنٹ تھا, آپ ایک بیان دیتے تھے, اگلے دن اخبار میں چھپتا تھا, اگلے دن آپ کہتے تھے میں نے تو دیا ہی نہیں. اب تو سارے بیان جو ہیں وہ چلتے ہیں ٹی ویوں پہ, لوگوں کو یاد رہتے ہیں, تو آپ کی کوئی پوزیشن تو ہے ہی نہیں. آپ دیکھیے کشمیر کے اوپر ان کا وزیر اعظم وہاں پہ کیا کر رہا ہے, اور بلاول صاحب کی پوزیشن دیکھیں کیا ہے, صدر صاحب کی پوزیشن کیا ہے. اور پھر دوسرا جو زرداری فیملی کا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو شاید بہت ہی بیوقوف سمجھتے ہیں. بھئی پیٹرول لیوی کے اوپر آپ کے 2 اعتراض ہیں. پہلا اعتراض تو یہ ہے کہ جی آپ نے کیوں لگائی ہوئی ہے, تو بھئی آپ تو خود آپ نے لاء میں بل دیا تھا, یہ حکومت کو اختیار دیا کہ آپ لیوی لگا دیں, تو آپ نے ووٹ کیوں دیا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں وہ پیسہ آپ ہمیں صوبوں کو ٹرانسفر کر دیں, یعنی آپ سندھ کو ٹرانسفر کرتے ہیں یا پنجاب کو ٹرانسفر کرتے ہیں, تو جو پہلے پیسے ٹرانسفر ہوئے ہیں وہ کدھر لگے ہیں؟ 35 ٹریلین روپیہ سندھ کو گیا ہے, وہ کدھر لگا ہے, کدھر گیا ہے؟ یہ تو پرابلم ہو رہی ہے نا کہ جو پیسہ سندھ کو جا رہا ہے وہ نکلتا دبئی سے. تو یہ ایک پاکستان میں دونوں فیملیز کا جو ایک المیہ ہے جس میں پاکستان پھنسا ہوا ہے. انہوں نے بنا لیا ادھر ہم ادھر تم. پنجاب کے وسائل کے اوپر شریف فیملی جو ہے وہ قابض ہوگی اور کوئی اسے سوال نہیں کرے گا, اور سندھ کے وسائل کے اوپر زرداری فیملی جو ہے وہ رہے گی اور ان کو کوئی سوال نہیں کرے گا. سو دس از واٹس گوئنگ آن. وہ گزشتہ روز وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب جب بجٹ پریزنٹ کر رہے تھے سندھ کا, تو انہوں نے کہا کہ یہ میرا 13واں بجٹ ہے جو وہ پیش کر رہے تھے. سو اسپیکس والیومز آف دا کائنڈ آف امپیکٹ دا بجٹس ہیو کریٹڈ. فواد صاحب, تو پھر اس کا حل کیا ہے؟ دونوں فیملیز آپ نے جس طرح سے کہا کہ قابض ہیں اور عوام کو اگر بیوقوف بھی سمجھ رہے ہیں, سو آپ کہہ رہے قومی حکومت کی جو راہ ہے وہ ہموار کی جائے اور یہ مستعفی ہوں. یہ مستعفی ہونے کو تیار نہیں, اور آپ نے خود ہی حوالہ دیا, کالمز بھی لکھے جا رہے ہیں. ایک سینیٹر صاحب آزاد سینیٹر ہیں, وہ بھی آ کے کہہ رہے ہیں کہ جی فائلیں بھی اداروں میں پہنچ گئی ہیں ان کی. باوجود اس کے آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ ہوتا ہوا دکھائی دے گا اور قومی حکومت کی جو ہے کوئی نہ کوئی وہ اسپیس کریٹ ہو سکے گی اس کے لیے؟ پاکستان میں اس وقت جو عوام ہے انہوں نے تو ظاہر ہے دونوں جماعتوں کو ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے تو اسٹیبلشمنٹ سے ساز باز کی ہے اور ظاہر ہے کہ حکومت میں آ گئے ہیں. اب ان پارٹیوں کا فیصلہ امپورٹنٹ نہیں ہے, امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا فیصلہ کرنا ہے. کیا وہ پاکستان کو آگے 30-40 سال ہم نے بلاول اور مریم کے ہاتھ میں دے دینا ہے؟ تو دیکھیں لوگ یا ہم جیسے لوگ جو ہیں ہم کو بندوقوں سے تو نہیں لڑ سکتے نا جی, ہم تو پولیٹیشین ہیں, ہم نے تو کوئی راستہ نکالنا ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حل نہیں ہے. آپ کو عوام کو شریک کرنا پڑے گا ڈیسیژن میکنگ میں, جو ابھی فی الحال عوام شریک نہیں ہے اس ڈیسیژن میکنگ میں. سو دس از دا پرائمری ڈائلیما آف دس سسٹم. اور اس کے لیے جو فیصلہ کرنا ہے قومی حکومت بننے کا یا نہیں بننے کا, یہ فیصلہ اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے. اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ فیصلہ اس لیے کرنا چاہیے کہ دیکھیں لوگ تھک رہے ہیں, اور پاکستان جو ہے اس کا یہ ایشو یہ ہے کہ ہم کوئی چائنا نہیں ہے, ہم کوئی نارتھ کوریا نہیں ہے. یہاں بہت زیادہ ڈائیورسٹی ہے, یہاں پہ بہت زیادہ جو لوگ ہیں وہ ڈفرینٹ ایتھنیسٹیز کے لوگ ہیں, ڈفرینٹ لینگویجز بولتے ہیں, ڈفرینٹ ریلیجس بلیفس کے لوگ ہیں. اتنے جو ڈائیورس ملک ہوتے ہیں ان کو آپ اس طرح سے جو ہے وہ سمجھیے کہ اتھارٹیرین نظام میں زیادہ عرصہ رکھ نہیں سکتے. اس کے بڑے ریپرکشنز ہیں, دنیا میں کتابیں اس بات کے اوپر جو ہے وہ لکھی گئی ہیں. تو اب آپ جو ہے یہ آپ کو کس طرح سے آپ عوام کو واپس لائیں گے؟ فارم 47 سے فارم 45 کا سفر ہم نے کیسے کرنا ہے؟ اس کے لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایک قومی حکومت بنا لیں, اور اس قومی حکومت میں بڑے ریفارم جو ہیں وہ آپ صوبے بنانے ہیں, NFC ایوارڈ کرنا ہے, پانی کا ایشوز ہے, یہ ریزالو قومی حکومت کے ذریعے آپ کر لیں, اور اس کے بعد عوام جو ہے ان کو یہ موقع دیں کہ وہ اپنی حکومت منتخب کریں. دس از دا اونلی وے فار. رائٹ. فواد صاحب, آپ نے چونکہ یہ بھی ضرور کہا کچھ دنوں پہلے کہ پاکستان کے پاس ایک اسٹرانگ فارن پالیسی ہے, لیکن جو انٹرنل پالیسی ہے وہ ہماری کمزور ہے. سو انٹرنل پولیٹیکل اسٹرینتھننگ کے لیے ایک ایز اے فرسٹ کانفیڈنس بلڈنگ میجر کیا ہونا چاہیے اب, جبکہ وہی نقطہ
जो आप लोग टाइम एंड अगेन रेस करते आए जब से नेशनल डायलॉग कमेटी फॉर्म हुई, कि जो कोट लखपत जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है वो भी इसी पेज पर है कि जी एक मीसाके पाकिस्तान के लिए जो है वो शहबाज शरीफ साहब एक कदम लें, वो एक डायलॉग की वो एक राह हमवार करें, सारे एक पेज पर आए। सो उसके लिए आपको लग रहा है कि शहबाज शरीफ साहब जो कि ऑफर तो कर रहे हैं फ्लोर ऑफ द हाउस, बट इट्स मोर लाइक प्लेइंग टू द गैलरी, उससे बढ़ के आगे उनको क्या करने की जरूरत है? वो बिल्कुल आज महफिल गौहर ने सही बात कही है कि आप हर दफा उठते हैं कहते हैं बात करें, लेकिन आप बात क्या करेंगे, कुछ आगे भी तो करें ना। देखिए हुकूमत के जो वज़रा हैं वो ये तासुर देते हैं कि देखिए हम बातचीत करना चाहते हैं लेकिन हमें करने नहीं दी जा रही, ये तासुर है जो हुकूमती वज़रा की तरफ से आपको मिलता है। अब आई डोंट नो फ्रैंकली, और तासुर यही है कि देखिए मेरी नजर में, मैं अगर आप प्रैक्टिकली देखें, आई फुली अंडरस्टैंड, आप इमरान खान को रिलीज नहीं कर सकते फौरी तौर के ऊपर। उनको रिलीज करने का मतलब यह है कि हुकूमत गिर जाएगी, क्योंकि इमरान खान की जो इमेंस पॉपुलैरिटी है उसके ऊपर हुकूमत का कोई जवाब नहीं है इमरान खान का उनके पास। लेकिन अगर आपने बातचीत करनी है तो फिर आप किससे करेंगे? देखा ना, सलमान राजा, गौहर वगैरह, ये लोग तो अहम नहीं है, इनकी कोई बात नहीं, पार्टी में इनकी कोई हैसियत नहीं है, इमरान खान इन्हें जानते ही नहीं है, ये इमरान खान को नहीं जानते। इसलिए हम बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप कोट लखपत में एजाज चौधरी हैं, महमूद रशीद हैं, शाह साहब हैं, और उमर चीमा, यास्मीन राशिद, इन लोगों को रिलीफ दें। आप उनके साथ मेज पे बैठ के बात कर सकते हैं ना, अगर आपने बात चलानी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इस वक्त ये माहौल ये है कि हमने दबा लिया, पाकिस्तान बिल्कुल सही चल रहा है, और हम किसी को जब हमने करने कुछ नहीं देना तो फिर ठीक है, ऐसे चलता रहे। लेकिन सच्ची बात यह है कि वो कहते हैं ना, तमाम उम्र जंग तो कोई भी नहीं लड़ सकता, तुम भी थक जाओगे, तजुर्बा हमारा है, लेकिन उस तजुर्बे में पाकिस्तान की को कीमत बड़ी देनी पड़ सकती है, ये प्रॉब्लम। राइट, बट फवाद साहब, आप लोगों की भी ओवर द मंथ्स हुकूमती नुमाइंदों से मुलाकातें हो रही थी और आपने खुद भी कहा था कि एक बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस था। सो आगे बढ़ने में क्या कबाहत मजीद क्या फेस की जा रही है, या इनको डर है कि अगर कोई ना कोई बात बनाई जाए या कोई बनती हुई दिखाई दे तो फिर इनका पैकअप हो जाएगा मौजूदा जो इनकम्बेंट्स हैं? देखिए, हुकूमत में ना मेरे अपने ख्याल के अंदर दो ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप है जैसे राना सनाउल्लाह साहब वगैरह है, साद रफीक वगैरह है, अयाज सादिक साहब है, ये लोग चाहते हैं, इसाक डार हैं, ये लोग चाहते हैं कि बातचीत हो, और दे वांट टू कन्विंस कि आप जो है वो बातचीत की तरफ बढ़े। लेकिन मुझे ये लगता है कि जो मरियम नवाज हैं और जो और कुछ उनके हॉक्स हैं, वो बातचीत को आगे समझते हैं कि हमें नहीं जरूरत, और कुछ ऐसे ही चलना चाहिए जैसे हम चल रहे हैं। सो हुकूमत के अंदर जो है वो एक आई वुड से कि दोनों पार्टियों में, पीपल्स पार्टी में भी और नून लीग में भी, और वो एक दूसरे को भी देख रहे हैं। और दूसरी सच्ची बात पीटीआई की पॉलिटिक्स इतनी नाकाम है, इनसे बातचीत करनी है, और जो ये भी समझते हैं कि जब हम इनको स्पेस देते हैं तो ये फिर और ही चौड़े हो जाते हैं, और फिर आप देखते हैं कि वहां से बयान शुरू हो जाते हैं, हम छोड़ेंगे नहीं, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, उससे आपकी अपनी स्पेस और स्क्वीज हो जाती है। सो नाउ द डायलेमा इज, गवर्नमेंट जो है वो समझती है कि ऐसे जैसे चल रहा है वो ठीक है, और पीटीआई के पास कोई बंदा नहीं है, कि बंदे उनके पास लीडरशिप नहीं है कि जो कोई प्रपोजल दे सके, जो इस मुश्किल से कोई रास्ते निकालने की सलाहियत रखता हो। सो इट्स अ डायलेमा। और अभी तक सच्ची बात यह है कि अभी तक इमरान खान में और एस्टैब्लिशमेंट में एक ही कंसेंसस हुआ है, और वो ये है कि पीटीआई नहीं होनी चाहिए। सो दोनों तरफ से जो पीटीआई के लोग हैं उनको ज़िबा करने की जो मशक है वो जारी है। और आपने जिस तरह से कहा कि स्पेस अपने लिए इन्होंने खुद चोक कर दी है, स्क्वीज कर दी है, पर ऐसे में महमूद मौलवी साहब चूंकि उन्होंने ट्वीट भी किया और उन्होंने कहा कि हम 3 माह में मसला हल कर सकते हैं, जो पीटीआई 3 साल में नहीं कर सकी। सो 3, आपको लग रहा है कि जिस किस्म की एक सिचुएशन नजर आती है पीटीआई एंड एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान, वो 3 माह में हल होगी, और फिर कैसे होगी? देखिए, मैं आपको बताऊं, एक तो ये इतने अहमक हैं कि जो लोग, जिन लोगों का कोई ताल्लुक है एस्टैब्लिशमेंट से, ये सबसे पहले उन्होंने उनको ही फारिग किया। मतलब आप देखिए ना, बैरिस्टर सैफ जैसे जो लोग थे जो कि फैसिलिटेट कर रहे थे, कम से कम कोई खान साहब के साथ मुलाकात हो जाती थी, अंदर उनको चीजें चली जाती थी, कोई उनकी आसानी हो जाती थी, इन्होंने आके सबसे पहले उन लोगों को ही फारिग कर दिया। अब जो महमूद मौलवी साहब हैं, बैरिस्टर सैफ हैं, बाकी लोग हैं जिनके कोई ताल्लुक, मैं आपको हिस्टोरिकल बताऊं कि जब बीबी वापस आई 86 में यहाँ पे, तो वहां पे हो ये रहा था कि उन्होंने खुद पीपल्स पार्टी में कहा कि जिन जिन लोगों का ताल्लुक है फौज में,
آپ سب لوگ بات کریں اور اپنا موقف جو ہے وہاں پہ رکھیں اور ان کو ذرا جو ہے وہ بتائیں کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, وی کین ورک ٹوگیدر. یہاں پی ٹی آئی میں جس کا سب سے پہلے تو میں اپنی غلطی مانتا ہوں کہ ہمیں اتنی غلط ہو گیا کہ ہمارا اتنا اچھا اتنا پرانا تعلق تھا, ہم نے اپنی ان کے زبردستی کہنے کے اوپر ہم نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کو ہم نے تعلق ختم کر دیا. اس سے ہماری بات ان تک نہیں پہنچ رہی, ان کی بات ہم تک نہیں پہنچ رہی, اور وہ آہستہ آہستہ ایک پرسنلائزڈ جو دشمنی ہے اس میں بات بدل گئی, حالانکہ کوئی بات ایسی تھی نہیں. اب بھی یہ جو مسئلہ آ رہا ہے وہ جب تک اس طرح کے لوگ, محمود مولوی صاحب جیسے لوگ ہیں, بیرسٹر محمد علی سیف جیسے لوگ ہیں اور لوگ ہیں, ان کو آپ بیچ میں نہیں ڈالیں گے تو دیکھیں, میں اگر جو ہے علینا آپ سے بات ہی نہیں کر سکتا, میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے کہیں چائے بھی نہیں پی سکتا, تو میں نے اور آپ نے مذاکرات کیا کرنے ہیں؟ تو بھائی ایک لوگ چاہیے ہوتے ہیں نا جو درمیان میں بیٹھے. اور صرف پرابلم پھر یہ نہیں ہے یہ لوکل اسٹیبلشمنٹ کی. آپ دیکھیں ابھی آپ مجھے بتائیے اتنا بڑا کرائسس ہے, باتیں ہیں, آپ کو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کبھی نظر ہی نہیں آئی کہ وہ کبھی انٹرنیشنل سین کے اوپر کیپٹلائز کر سکیں, بات کر سکیں. سو فواز صاحب جاتے جاتے یہ تاثر جو بن رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ڈیلیبریٹلی ایسا کر رہی ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں رہیں کیونکہ یہ پوزیشنز لے کر باہر ہیں, لوگوں میں بھی ایک ان کے سپورٹرز میں بھی ووٹرز میں بھی کافی ایک ریج پایا جاتا ہے, غم و غصہ ہے اسی بات کو لے کر. سو یہ تاثر آپ سمجھتے ہیں کہ ویٹیج رکھتا ہے؟ ڈیلیبریٹلی نہیں کر رہی, دیکھیں ان میں کیپیسٹی نہیں ہے. اب آپ سلمان راجہ سے یا گور سے یا یہ جو اپنے باقی لوگ ابھی ہیں, ان لوگوں سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گی کہ وہ کیا آپ کے لیے کر لیں گے؟ دیکھیں نا, اس کے لیے ایک ایکسپیرینس چاہیے, ایکسپوجر چاہیے. آپ سہیل آفریدی جو ہے اگر آپ اس کو آئی ایس ایف سے اٹھا کے سیدھا سی ایم بنا دیں اور ایکسپیکٹ کریں کہ وہ پتہ نہیں کیا کر دے گا, نہیں کر سکتا نا. ایکسپوجر ہی نہیں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. اور انفارچونیٹلی جو اس وقت کی سچویشن ہے اس میں پی ٹی آئی نے غلط فیصلہ کیا اور علی امین کو ہٹانا نہیں چاہیے تھا ابھی, لیکن چلیں اب اس کو ہٹا دیا ہے. تو اس کو چاہیے تھا کہ وہ باقیوں کو, علی امین کو ساتھ لے کے چلتا, باقیوں کو ساتھ لے کے چلتا. اس نے بھی سب کو جو ہے وہ فارغ کر, یہ تو چیف منسٹر جو ہے کرنا چاہ رہے ہیں. تو اب انفارچونیٹلی پی ٹی آئی کے پاس کوئی قد کے بندے ہی نہیں. رائٹ, تھینک یو سو مچ فواز صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت. ایران کے سابقہ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے اپنی شہادت سے قبل ایک پیغام میں کہا تھا کہ ہم دشمن کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں گے, اور پھر وقت نے ثابت کیا کہ ان کے جانشینوں نے اسے حقیقت کر دکھایا. اسی کے ساتھ ہی پروگرام کی ٹیم اور علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.